बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिज़नेस इन्फो पाकिस्तान की जानिब से मेरे गुलाम रसूल हाज़िर खिदमत है और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। पहले तो बहुत माज़रत कि मैं तकरीबन 1 साल बाद जो है ना ये वीडियो बना रहा हूँ, और इस वीडियो में भी कोई मैं बिज़नेस आइडिया तो नहीं दे रहा, लेकिन मैं ये सिर्फ ये बता रहा हूँ कि मेरे जो है ना कुछ अपने ज़ाती मसरूफ़ियात की वजह से, कुछ अपने ट्रेजेडीज़ की वजह से मैं बिल्कुल जो है ना वो आउट ऑफ फोकस हो गया था बिज़नेस से। और बिल्कुल जो है ना वो लास्ट ईयर मेरी वालदा की डेथ हो गई। उसके बाद मैं मेरे ग्रैंड सन की डेथ हो गई। फिर इस साल वाले साहब की डेथ हो गई। रिसेंटली विद इन ईयर 3 डेथ्स हैं। और मैं ख़ुद भी जो है ना वो दोबारा कनाडा मूव हो गया था। मेरी अच्छी जॉब थी यहाँ पर। मैं कभी भी ये नहीं कहता कि आप जो है ना वो बिज़नेस करें तो साथ जो है ना जॉब ना करें, क्योंकि जो मौजूदा इकानमी है इसमें एक तो ये है कि हमने पहले अपनी हाफ जो फोर्स है, जो औरतें हैं, उनको घर में बिठाया हुआ है और उनको जो है ना वो काम नहीं करने देते हैं। घर बैठ कर भी वो काम कर सकती हैं, लेकिन अगर आप देखें कि हमारा जो पुरानी इकानमी है, जैसे मैं बेसिकली गांव से हूँ, और गांव में जो है ना वो लोग औरतें मर्दों के शाना बशाना काम करती हैं। इसी वजह से उन वो लोग निस्बतन जो है ना वो शहर वालों से सुकून की नींद सोते हैं, क्योंकि सारे काम कर रहे होते हैं। बच्चे भी जो है ना वो, जैसे बच्चे जो है ना वो जानवरों को लेकर चले जाते हैं, औरतें घर का काम भी करती हैं, और फिर जो है ना वो खेती बाड़ी में भी मदद करती हैं। तो इसी तरह अगर शहर में भी ख़वातीन को बराबर के मौके दिए जाएँ तो इससे ये होगा कि आप जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें आपको तरक्की ही होगी। तो हमने ये किया हुआ है कि आधी जो आबादी है, आधी से ज़्यादा आबादी हमारी औरतों की है, उनको हमने जो है ना वो कोई काम नहीं करने देते। इवन जब वो पढ़ लेती हैं और शादी हो जाती है तो फिर वो आगे वो डॉक्टर बन गई होती है, इंजीनियर बन गई होती है, और आगे जो है जहाँ जाती है पहले वो शादी करते हैं कि वो डॉक्टर इंजीनियर है। और जब शादी करके उनके घर चली जाती है तो उसके बाद वो कहते हैं कि अब काम नहीं करना आपने। वो भी इसी बात पर जो है उसको एक्सेप्ट कर लेती है। जो मेरे ज़हन के मुताबिक मेरे एक साथी ख़्याल है कि इसमें ये गलत है कि हमने अपनी आधी जो लेबर फोर्स है उसको हमने हैंडीकैप किया हुआ है। तो आधी आबादी जो है ना वो पूरी आबादी के लिए कमा रही है, और उस आदि में भी जो है ना वो हमारे यहाँ निकम्मों की तादाद जो है ना वो ज़्यादा है। और मैं जो है ना जब कारोबार में जब किसी बंदे को हायर करता हूँ या करता था, तो उसमें ये होता था कि जैसे बेसिकली हम सपोज़ 20,000 रुपये तनख्वाह देते थे ड्राइवर को। तो बिल्कुल बंदा फ्री फिर रहा है घर में, जो है ना फारग बैठा हुआ है। वो आता था, कहता नहीं जी ये थोड़े हैं पैसे, और वो काम नहीं करता। फिर महीना जो है ना वो फिरता रहता है, फिर कहीं और जाता है तो वो मतलब एक ज़ीरो पर बंदा काम कर रहा है, और एक बंदा जो है ना वो 20,000 उसी दिन कमाना शुरू करता है दूसरे दिन। तो क्या बेटर है, ज़ीरो बेटर है या 20,000 बेटर है? तो आज जो है ना वो जैसे यही बस थोड़ी सी इंट्रोडक्शन करवानी थी कि दोबारा जो है ना मैं ये चैनल को रीएक्टिवेट कर रहा हूँ, बिज़नेस इन्फो पाकिस्तान को। और इंशाल्लाह इसमें आपको अच्छे अच्छे जो है ना वो बिज़नेस आइडियाज़ दूंगा। और कभी भी ये ना सोचें कि पाकिस्तान के जो कि हालात ख़राब हैं तो इसमें बिज़नेस कामयाब नहीं हो सकता है। आप देख लें कि पाकिस्तान में बिज़नेस चल ही रहे हैं, बल्कि वो तो चल ही रहे हैं ना। वो दुकान है, उसमें अगर वो पहले एक चीज़ रुपए की बेचता था, वो अगर 10 रुपए की बेचता है तो वो तो बेच रहा है। तो आपने जैसे अब अपने घर की ज़रूरियात की चीज़ें लेनी ही लेनी है। तो अब जो है ना वो थोड़ा-सा इसमें डिफरेंट तरीके से हम नए कारोबार ऐसे बताएँगे जिसमें आपकी इन्वेस्टमेंट कम से कम हो, नुकसान का ख़दशा कम से कम हो, और आप जो है ना वो मैं ये कभी भी ये नहीं कहता कि आप जो है ना ये, जैसे एक दोस्त ने बड़ी अच्छी मिसाल दी कि वो जानवर पालें और लोग कहते हैं कि करोड़ों रुपए कमाएँ। तो हम तो कहते हैं पूरा साल रखने के बाद भी 1 लाख भी मुनाफ़ा नहीं हुआ। तो हकीकत पर मबनी जो है ना वो बातें बतानी चाहिए। ये नहीं कि अब रोज़ाना का 10,000 बनाएँ, रोज़ाना का 20,000। उनकी रिहाइश आप देखें तो उन्होंने किसी जिनाह कॉलोनी में, किसी धक्का कॉलोनी में अपना घर लिया होता है, और वहाँ पर ही वो कारोबार कर रहे होते हैं। तो झूठ जो है ना ये बोलकर लोगों को जो है ना वो ये कहना कि मैं करोड़ों रुपए कमा लेंगे। मैं इसी वजह से मैं देखता हूँ कि मेरे जो है ना वो सब्सक्राइबर इतने ज़्यादा नहीं है जैसे दूसरे लोग बताते हैं ना जी कि ये बना लें, ये काम शुरू कर दें तो आपको करोड़ों रुपए महीने के मिलने शुरू हो जाएँगे। और उनके हालात देखें तो उनके पास एक फटफटी जो है ना वो मोटरसाइकिल होती है जिस पर वो अपने
کاروبار پر جا رہے ہوتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ جو ہے نا وہ میرے ساتھ جڑے رہیں گے، اور آپ بھی مجھے جو ہے نا وہ بزنس آئیڈیاز آپ نئے نئے جو ہے نا وہ دے سکتے ہیں. آپ اگر آپ کے پاس کوئی آئیڈیا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ میں اس بار کاروبار پر بتاؤں، تو میرا کام یہ ہوتا ہے کہ اس پر میں تھوڑی سی ریسرچ کرتا ہوں کاروبار پر، اور اس کے بعد میں آپ سے جو ہے نا وہ اس کاروبار کی تھوڑی سی ڈیٹیل بتاتا ہوں آپ کو، اس کے انز اینڈ آؤٹس بتاتا ہوں، اس کے پروز اینڈ کانس بتاتا ہوں کہ اس میں کیا فوائد ہیں، کیا نقصانات ہیں. اور انشاءاللہ ہم مل کر جو ہے نا وہ اس سائٹ کو جو ہے نا وہ اپنے چینل کو دوبارہ ایکٹیویٹ کریں گے. نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ میں جلدی جو ہے نا دوسری ویڈیو جس میں پھر کاروبار کا جو ہے نا وہ بتاؤں گا کہ کیسے جو ہے نا کاروبار کرنا ہے. لاسٹ ایئر میرا جو ہے نا وہ سفر میں ہی رہا ہے بہت زیادہ جو ہے نا وہ، چونکہ میرا تعلق بھی ایئر لائن سے ہے، اور پھر ویسے بھی مجھے کچھ ذاتی جو ہے نا وہ کام کی وجہ سے مجھے 4-5 چکر جو ہے نا میرے پاکستان کے لگ گئے، اور کافی جو فیملی ڈسٹربنس کی وجہ سے میں جو آپ کے لیے کوئی بالکل ویڈیو نہیں بنا. بالکل دل نہیں کر رہا تھا والدہ کی ڈیتھ کے بعد جو ہے نا، بالکل میرا وہ دل ہی نہیں کرتا تھا کہ میں کوئی آپ کو جو ہے نا وہ کاروبار کی بتاؤں. کیونکہ جب آدمی کا ذہن جو ہے نا سیٹ نہ ہو، ایک جگہ پر نہ ہو، مطمئن نہ ہو، تو آپ کیسے دوسروں کو جو ہے نا وہ کوئی کاروبار کا مشورہ دے سکتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ بزنس انفو پاکستان کے ساتھ جڑے رہیں گے، اور اس کو اس طرح پیٹرنائز کرتے رہیں گے جیسے آپ نے جو ہے نا وہ پہلے پیٹرنائز کیا ہے، اور دوستوں کو جو ہے نا اس میں شامل کرتے رہیں. کیونکہ یہ جو ہے نا وہ ایک اپنا جو نالج ہے، جو بھی مجھے ملا ہے، اور جس میں نے اپنے والدین کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے اس مقام تک پہنچایا ہے، اور آپ دوستوں کا شکر گزار ہوں جو میری بات سنتے ہیں سیریس. کیونکہ میرا چینل سیریس ہے، میں کوئی جو ہے نا وہ آپ کو لطیفے یا وہ تو سناتا نہیں ہوں، سمپل سے کاروبار بتاتا ہوں. اور پھر میں وہی بات دوبارہ کروں گا کہ کاروبار کے ساتھ میں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ آپ فوراً جو ہے نا وہ جاب چھوڑ دیں. آپ جاب کرتے رہیں بے شک، کچھ کام ہوتے ہیں جو آپ شام کو کر سکتے ہیں، کچھ کام ہوتے ہیں جو آپ کو جو ہے نا وہ، جیسے انٹرنیٹ کا کوئی کام ہے تو آپ 24 چلتا رہتا ہے. کچھ ایسے کام کریں جو کہ آپ کے جو ہے نا وہ، آپ سو رہے ہو تو پھر بھی آپ کاروبار آپ کا چل رہا ہو. تو یہ ایسے آئیڈیاز بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ کیسے آپ انٹرنیٹ سے آج کل جو مناسب ہے پاکستان میں ابھی بھی انٹرنیٹ سے سوائے جو ہے نا وہ پاکستان نمبر 1 ہو گیا ہے. افسوس کا کہنا پڑتا ہے کہ پورن ویڈیوز دیکھنے میں، جو ننگی ویڈیوز سیدھی سی بات ہے، دیکھنے میں نمبر 1 ہے، اور ہم اپنے آپ کو ہم اسلامی ملک کہتے ہیں، ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو ہے نا وہ پاکستان میں یہی چیزیں دیکھی جاتی ہیں. اور پھر میں یہ بھی دوستوں کو کہتا ہوں کہ آپ انٹرنیٹ کا جو ہے نا وہ استعمال غلط کرنے کی بجائے آپ اس میں سے آپ انٹرنیٹ استعمال بھی کریں، اور آپ اس میں سے پیسے بھی بنائیں. تو جب آپ کے پاس ایک موبائل آ گیا ہے، یہ پورا موبائل جو ہے نا یہ پوری ایک فیکٹری ہے آپ کے ہاتھ میں، تو اس میں سے آپ جو ہے نا نئے نئے کاروبار جو ہے نا وہ آپ کر سکتے ہیں. صرف آپ کو گائیڈنس چاہیے ہوتی ہے. میں نے کچھ عرصے پہلے جب میں نے یہ ریسائکلنگ کے بزنس کے بارے میں بتانا شروع کیا، تو اس میں نے دیکھا کہ لوگوں کا بہت زیادہ انٹرسٹ ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب مجھے دوست جو ہے نا، ابھی بھی میں والد صاحب کی ڈیتھ پر پاکستان گیا ہوا تھا، تو ایک دوست ہیں جو میرے بھائی کے چھوٹے کے دوست ہیں، وہ آئے مجھے میاں والی سے جو ہے نا وہ فاتح خانی کے لیے. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے مجھ سے مشورہ کیا تھا یہ روٹی کے کاروبار میں، جو روٹی جو ہے نا وہ جاتی ہے جانوروں کے لیے، پرانی روٹی پنڈی میں، تو وہ مجھے بتا رہے تھے کہ وہ الحمدللہ 40-50 ہزار 60 ہزار جو ہے نا وہ منتھلی جو ہے نا صرف روٹی کے کاروبار سے بنا رہے ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اگر کسی بندے کو میں نے کوئی کاروبار کا آئیڈیا دیا ہے، اس نے وہ امپلیمنٹ کیا اور اس میں کامیاب ہوا ہے. تو اسی طرح ایک دوست کا مجھے فون آیا تھا سندھ سے کہ انہوں نے جو ہے نا وہ میرے کہنے پر گتے کا کاروبار شروع کیا تھا، وہ بھی 40-50 ہزار روپے جو ہے نا وہ مہینے کا بنا رہے ہیں. میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں کہ میں کبھی آپ کو یہ نہیں کہوں گا کہ انیشیلی آپ جو ہے نا وہ کروڑوں روپے بنانا شروع کر دیں گے. تو تھینک یو ویری مچ، آپ نے ابھی تک جو ہے نا وہ یہ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. انشاءاللہ جو ہے نا اب ہم اپنے مل کر جو ہے نا اپنے چینل کو چلائیں گے. نیکسٹ ٹائم تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.